मजेदार पीला रंग आपने वाकई निशानदी कर रही है कि बसंत हो रही है। हाँ, वाकई बसंत हो रही है और मेरा ख्याल है इसका क्रेडिट जिस तरह आपने पहले कहा ये हमारी खतून वज़ीर आला को जाता है। अगर मर्द वज़ीर आला होता ना तो यकीनन मैं कहता हूँ ये बसंत नहीं होनी थी। और उसमें जो विजन है जब ये बसंत का एक्टिविटी स्टार्ट हुई तो उसमें मैं समझता हूँ कि क्योंकि हमारे जो साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब वो लाहौर के हेरिटेज के एज ए हेड हैं तो यकीनन उनका भी इसमें होगा। हाँ, यहाँ मैं ये बात अर्ज़ करना चाहता हूँ, अगर मियां शहबाज शरीफ साहब यहाँ सूबे में कोई मर्द वज़ीर आला होता या वो मरकज़ में होते तो फिर भी बसंत नहीं होनी थी। ये क्रेडिट सिर्फ़ और सिर्फ जाता है हमारी खतून वज़ीर आला को जिसने 19 साल के बाद, मुझे याद है कि पिछली जो 2003, 4, 5 की, 6 की और 7 की आखिरी बसंत जो थी उसकी डेट अनाउंस मैंने की और 2007 के बाद फिर 8 की जो बसंत होनी थी फिर हमारी जो साबका वज़ीर आज़म मरियम साबका वज़ीर जो बेनज़ीर साहिबा जी उनका जो बहुत बड़ा जो सानिया हुआ, उनकी असैसिनेशन हो गई थी और उसके बाद जब उनका चेलम था तो उस वक्त डेट बसंत की थी। फिर हमारे इलेक्शन जो थे वो आ गए, वो उसके बाद फिर बसंत। और फिर बहुत से हादसा ऐसे हुए इसमें लोगों ने बहुत शोर मचाना शुरू कर दिया और बहुत से ऐसे वाक़यात हुए। यही चीज़ जो ऑनरशिप की बात है, हम शुरू से ये कहते थे गवर्नमेंट ऑनरशिप ले और गवर्नमेंट ने आज ऑनरशिप ली है और वही महकमे, एक महकमा नहीं जितने भी महकमे आप देख लें, मैं डीसी ऑफिस, कमिश्नर ऑफिस, पुलिस, लाहौर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन, हेल्थ, एजुकेशन, इवन एजुकेशन डिपार्टमेंट में ये इंस्ट्रक्शन है लाहौर के तमाम कॉलेज और स्कूल में और आज ये कल ये 2 दिन के लिए बसंत के ऊपर सेमिनार करवा रहे हैं। नहीं तो पहले मनाए नहीं तो पहले आप बिलीव करें, मेरे जैसा बंदा जो मैं खुद से, मेरा तो गुडी डोर का कारोबार नहीं, मैं तो एज ए कल्चर प्रमोटर हूँ, पाकिस्तान के सॉफ्ट इमेज के लिए काम करता था। तो हम जाते थे ना तो हमें ऐसा जिस तरह हम पता नहीं कोई शूदर के हैं रिलेटेड लोग हैं, हमें तो ये डिपार्टमेंट वाले ऑन नहीं करते थे। और यही ओनरशिप और मेरा ख्याल है ये हमारा, इसका क्रेडिट मैं बार बार कहूँगा मोहतरमा, और हमें लाहौरियों को, हम लाहौरियों को भी अब चाहिए कि जो क्रेडिट हमारी वज़ीर आला साहबा ने लिया है इस यकीनन करने के लिए। अब मैं उसकी मिसाल देना चाहता हूँ। पिछली बसंतों में लाहौर में मुझे याद है 2007 और 6 या 5 में 20-22 लाख मोटरसाइकिल चल रही थी लाहौर में। अभी जो मैंने कल अदाद-ओ-शुमार लिए हैं महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन से 5.6 मिलियन 56 लाख मोटरसाइकिल इस लाहौर में रजिस्टर्ड है एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट के पास। 1 मिलियन यानी 10 लाख वो हैं जो दूसरे शहरों से, दूसरे सूबों से और जो अभी जिनके नंबर नहीं लगे हुए, यानी तकरीबन 65 लाख मोटरसाइकिल इस शहर में चल रही हैं और इतनी बड़ा ये इवेंट है। बड़ा नंबर और हमारी लाहौर की पॉपुलेशन इस वक्त तकरीबन 1 करोड़ 40 लाख के करीब है, 1.5 करोड़ के करीब है। और पहले जो बसंत थी वो तकरीबन 5 मिलियन लोग मनाते थे और अब मेरा दावा है कि तकरीबन 7 से 8 मिलियन अफराद लाहौर में बसंत को एंजॉय करेंगे। देखिए बच्चे तो पतंग उड़ाने के ऊपर, मुझे बताएं कि बसंत तो एंजॉय करेंगे। पहली बसंत थी, लोग जो थे मंजे हुए होते थे, मतलब कि जिनको पता था कैसे उड़ानी है, हमारे बाप दादा चचा वगैरह जो है पूरे ढोल पूरे देगे पकड़ी होती थी। हम छोटे छोटे होते थे ना, हम देखते थे छतों पे खवातीन भी साथ साथ होती थी, वो कोई डाल रही है वो कहते हैं, वो जो बॉल होता था पिन्ना, उसको राउंड कर रहे होते थे। ऐसा ही है ना? बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। और मैं वही कहने लगा था कि बच्चे जब ये जो अभी आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया था AI के बच्चे हैं, ये कैसे सीखेंगे? ये बच्चे जब आएंगे छत के ऊपर तो वालिदैन इनकी सपोर्ट के लिए आएंगे। इसलिए तो मैंने कहा है कि ये जो फिगर अब है ये तकरीबन 7 से 8 मिलियन अफराद जो लाहौरिये जो हैं वो बसंत में हिस्सा लेंगे। पहली बार हमारे जो बच्चे हैं वो ऊपर छत पे जाएंगे, पहली बार जाएंगे। पहले आज से 19 साल के बाद ये बसंत हो रही है। 2007 के बाद बसंत नहीं हुई थी और वो बिल्कुल उस पर पाबंदी लग गई थी। कुछ मैं समझता हूँ उसमें ना हमारा भी कसूर है, हमारे शहरियों का भी कसूर है। हमने वायलेशन की, हमने उन चीज़ों को कंट्रोल नहीं किया जो चीज़ें, ये सेफ काइट फ्लाइंग शुरू से, मैं खुद तालीमी इदारों में जाता था बसंत से पहले। अगस्त में हमने बसंत डेट अनाउंस की जाती थी, काइट फ्लाइंग एसोसिएशन
اپوزیشن کے ساتھ مل کے پھر ایک طریقہ کار جو قانون میں وضع تھا، پھر ڈپٹی کمشنر کو ہم درخواست دیتے تھے، اس کے بعد میں باہر ملک لنڈن چلا جاتا تھا. میں آپ بلیو کریں وہاں بیٹھ کے ہمارے پاکستان کے 82 ہائی کمشنر اور امبیسیز اور کونسلیٹ ہیں پوری دنیا میں، میں ان کو کوارڈینیٹ کرتا تھا. پھر بڑے بڑے جو اسٹیشن ہیں ہمارے، جس میں ایل اے ہے، نیو یارک ہے، لنڈن ہے، اپنا اوسلو ہے، دبئی، ابو ظبی، یہ سب جگہ پہ جہاں جتنے بھی پاکستانی تھے، کمیونٹی کے لوگ تھے، ان کو ہم ایڈریس کرتے تھے کہ آپ پاکستان میں آئیں. کیونکہ آپ کو یاد ہو آج سے 20 سال پہلے ایک ٹیررزم کی لہر تھی ہمارے پاکستان میں، جو اب ہماری پاک آرمی نے بہت چیزوں کو کنٹرول کیا ہے، چینج کیا ہے. اب ہم اچھا، اوورسیز پاکستانی کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کتنا اوورسیز پاکستانی متوقع ہے ان دنوں میں آنے کے لیے؟ بیکاز ٹورزم بہت زیادہ ہوتا تھا، فورنرز آتے تھے آئی ریممبر، اور کسی جگہ پہ جگہ ہی نہیں ملتی تھی اگر آپ نے بکنگ پہلے سے نہ کرائی ہو، یا آپ کے پاس کوئی پیسز نہ ہوں، یا آپ کے پاس رسائی نہ ہو ان جگہوں پہ جانے کے لیے. آپ بلیو کریں کہ میں تو ایز اے سرچر بھی ہوں نا، میں نے دیکھا ہے لاہور کی سڑکوں پہ ماضی میں ایسے ایسے گروپ آتے تھے مختلف شہروں سے، پاکستان کے باہر کی ابھی میں بات نہیں کر رہا، کہ جن کو کوئی انٹرٹین کرنے کے لیے نہیں ہوتا تھا، وہ لاہور کی سڑکوں پہ کھڑے ہو کے گروپوں کی صورت میں دیکھتے تھے کہ یار کس طرح کائٹ فلائنگ ہوتی ہے. اوورسیز پاکستانی جو اس سال، مجھے یقین ہے کہ کیونکہ یہ انیشیٹو گورنمنٹ نے لیا ہے، آنرشپ لی ہے، تو ابھی جو لوگوں کے اندر بہت سے لوگ ٹیلی فون کر رہے ہیں جی آپ بسنت کس طرح ہو رہی ہے. واقعی بدقسمتی سے ماضی میں یہ رہا ہے نا کہ ہم نے بسنت کی ڈیٹ اناؤنس کی، ایک ویک پہلے آپ نے بسنت کو کینسل کر دیا. تو ایسا ایونٹ نہیں ہوتا. دنیا میں 3 بڑے ایونٹ، ایک برازیل کا کارنیول، ایک لنڈن کا کارنیول جو اگست میں ہوتا ہے، اور تیسرا پاکستان لاہور کی جو بسنت، یہ دنیا کا بڑا جو کہتے ہیں بڑے میلوں میں شامل. 3 بڑے جو پبلک جو ایونٹ ہیں دنیا میں، وہ اس میں لاہور کا بھی شمار ہے. اب دیکھیں ہمارا جو نیبر کنٹری انڈیا، ہم نے یہ ٹرے پہ رکھ کے ان کو یہ تحفہ دیا. احمد آباد کی بسنت جو ہے وہ جنوری کی 11-12 تاریخ کو ہوتی ہے. اور ایک اور بات میں آپ کے پروگرام میں کرنا چاہتا ہوں کہ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی جب گجرات کے وزیر اعلیٰ تھے، وہ ہماری بسنت لاہور کے دلدادہ تھے. وہ چاہتے تھے کہ میں بھی کسی طریقے سے لاہور آؤں بسنت بنانے کے لیے. وہ اس طرح، کیونکہ انڈیا میں احمد آباد کی بسنت، دلی میں 15 اگست کو بسنت ہوتی ہے، بیکانیر کی، راجستھان کی، اور انڈین پنجاب کی. اس کے بعد ہمارے جو لاہور کی بسنت، ہم نے جو ایک انٹرنیشنل لیول پہ اس کے پاکستان کے سافٹ امیج کو اپنے کلر کے ذریعے، اپنی کائٹ فلائنگ کے ذریعے متعارف کرایا تھا نا، اس کو لوگ آج بھی یہ مان رہے ہیں. اچھا، تھوڑا سا یہ بھی بتائیں گا کہ ہم کیسے انشور کر سکتے ہیں کہ دھاتی ڈوریں ہیں ان کا استعمال نہ ہو. اس کے اوپر جو ہے کریک ڈاؤن بھی آپ کو پتا ہوا ہے، اور رجسٹریشنز بھی ہوئی ہیں باقاعدہ. کلائٹ فلائنگ ایسوسی ایشن کی طرف سے ایک جو رجسٹریشنز ہوئی ہیں کہ کس شخص کو الاؤ ہے کہ وہ ڈور جو ہے وہ بیچیں یا انشور بنائیں کہ دھاتی ڈوروں کا استعمال نہ ہو. میڈم میں ایک بات عرض کروں، یہ جو ابھی اس وقت گورنمنٹ کر رہی ہے نا، یہ ایک مشکل کام ہے. اس وقت میں ابھی بھی کہتا ہوں، لاہور کی بسنت جو اتنے سالوں کے بعد ریوائیو ہو رہی ہے نا، یہ ایک مشکل کام تھا جو ہماری وزیر اعلیٰ نے کر دکھایا. لیکن قانون میں پہلے بھی ڈور کے 2 جو تھے، 8 پلائی ڈور تھی، گڈیوں کے 2 سائز تھے. لیکن بدقسمتی سے ماضی میں ہم نے نا ان داغا بنانے والوں کو، ان جو غلط کام کرنے والوں کو نہیں پکڑا تھا. آج ابھی گرفت سخت ہے.